बुलेटिन के आगाज में बात करें भारत के खिलाफ पाकिस्तानी टीम के ओपनर फखर जमान को कैच आउट देने पर तनाजा। पाकिस्तान टीम मैनेजमेंट ने थर्ड अंपायर की शिकायत कर दी। मैच रेफरी और आईसीसी को ईमेल, मौक़िफ़ इख्तियार किया कि टीवी अंपायर ने शवाहिद का बगौर जायजा नहीं लिया, तमाम एंगल देखकर फैसला करना चाहिए था। वाज़ेह शवाहिद न होने के बावजूद फील्डिंग साइड के हक में फैसला दिया गया। फखर को आउट देने पर वसीम अकरम और वकार यूनुस भी हैरान हो गए। मोहम्मद आमिर ने भी आउट को गलत करार दे दिया। नाकिस अंपायरिंग का शाहकार, फखर जमान का शिकार। अंपायर के नहले पर पाकिस्तान का दहला। थर्ड अंपायर के एक्शन पर पीसीबी का रिएक्शन। पाकिस्तान ने आईसीसी से मुतनाज़ा फैसले की शिकायत लगा दी। कैमरे ने साफ दिखाया गेंद फखर जमान का बैट छूकर जमीन पर लगी, फिर कीपर के ग्लव्स में गई। रिप्ले ने भी सारी हकीकत खोल दी। असलियत जानकर भी अंपायर ने फखर जमान को आउट करार दिया। कमेंट्री के दौरान साबिक कप्तान वकार यूनुस हैरत ज़दा रह गए। साबिक कप्तान वसीम अकरम कहते हैं शक का फायदा बैटर को मिलना चाहिए था। मोहम्मद हफीज, मोहम्मद आमिर, फवाद आलम ने भी फैसले पर सख्त तनकीद की। और तो और भारतीय सहाफी ने भी फैसले को गलत करार दिया। कप्तान कौमी टीम सलमान आगा का फखर जमान के मुतनाज़ आउट पर तबसरा। कहा एम्पायर से गलती हो सकती है, गेंद जमीन पर लगने के बाद ही विकेट कीपर के हाथों में गई। फखर जमान पावर प्ले खेल जाते तो स्कोर 190 तक हो सकता था। पाक भारत मैच में भारतीय तमाशाइयों ने हारिस रऊफ की ट्रोलिंग की तो फास्ट बॉलर ने भी भरपूर जवाब दिया। हारिस ने भारतीय तमाशाइयों को तैयारी गिराने और 6-0 का इशारा करके मार का हक की याद दिलाई। दूसरी तरफ मैच के दौरान साहिबजादा फरहान ने 50 मुकम्मल करके मुनफरिद अंदाज में जश्न मनाया। साहिबजादा फरहान का कहना था 50 बनाने पर कम ही जश्न मनाता हूँ, इस तरह का जश्न मनाने का एकदम जहन में आया। खेल में सियासत लाने और सियासी भाषण देने का शौकीन भारतीय मीडिया पाकिस्तानी खिलाड़ियों के मामूली से रद्द अमल पर ही तिलमिला उठा। साहिबजादा फरहान के जश्न के अंदाज पर भारतीय मीडिया में सफ़े मातम। हारिस रऊफ के भारतीय तैयारी गिराने के इशारे पर भी वावेला रोना धोना शुरू कर दिया। एक और अहम मामले की बात करेंगे। गजा के मजलूमों की कुर्बानियां रंग ले आईं। फलस्तीन एक बार फिर दुनिया के नक्शे पर उभरने लगा है। बरतानिया ने रियासत को तस्लीम करने के बाद पहली बार अपने सरकारी नक्शों में फलस्तीन को शामिल कर लिया। लंदन में फलस्तीनी मिशन को सिफारत खाने का दर्जा दे दिया गया और पेरिस के आईफिल टावर पर फलस्तीनी परचम भी लहराया गया। ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और पुर्तगाल ने भी फलस्तीन को रियासत मान लिया। आलमी सतह पर मसले फलस्तीन के 2 रियासती हल के लिए कोशिशें तेज। सऊदी अरब और फ्रांस की मेज़बानी में आलमी बिरादरी आलमी सरबराही कॉन्फ्रेंस आज न्यूयॉर्क में होगी। फ्रांस समेत मजीद 6 मुमालिक फलस्तीन को बतौर रियासत तस्लीम करेंगे। अमेरिका के 4 अहम इत्तेहादी ममालिक की जानिब से फलस्तीन को तस्लीम करने के ऐलान पर ट्रंप इंतजामिया बरहम। अमरीकी महकमा खारजा के एक एहलकार ने कहा अमरीका की तरजीह संजीदा सिफारतकारी है, नुमाइशी ऐलानात नहीं। सऊदी अरब ने 4 मगरबी ममालिक के फैसले का खैर मकदम किया। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने फलस्तीन को तस्लीम करने का ऐलान खुश आइंद करार दिया। हमास ने कहा यह इकदाम फलस्तीनी हक की जीत है। सेहूनी वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा बरसों से फलस्तीनी रियासत के क़याम को रोके रखा, आइंदा भी ऐसी कोई रियासत नहीं होगी। चीन का भी अमेरिका का नाम लिए बगैर वाशिंगटन और उसके दीगर इत्तेहादियों को 2 टोक पैगाम। कहा जिन ममालिक का इजराइल पर असर रसूख है वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करें। चीनी वजारत खारजा के तर्जुमान की प्रेस ब्रीफिंग। कहा फलस्तीन पर फलस्तीनियों की हुक्मरानी के उसूल पर हकीकी मानों में अमल होना चाहिए। जंग के बाद तामीर नौ के इंतजामात में फलस्तीनी कौम के जायज़ हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। तर्जुमान ने कहा 2 रियासती हल पर बगैर किसी कमजोरी के कायम रहना जरूरी है। बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचाने वाली कार्रवाइयों को मुस्तरद करते हैं। सऊदी अरब और खलीज ताउन काउंसिल का बरतानिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और पुर्तगाल की जानिब से फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के ऐलान का खैर मकदम। सऊदी अरब ने मगरबी ममालिक के इकदाम को अमन की जानिब अहम पेशरफ्त करार दिया। जीसीसी के सेक्रेटरी जनरल जासिम अल-बुदेवी ने बयान में कहा इस फैसले से फलस्तीनी अवाम के हक को तस्लीम करने की राहें मजीद आसान होंगी जो 1967 की सरहदों के मुताबिक एक आज़ाद रियासत के क़याम की हैं जिसका दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस हो। जबकि गजा में हर रोज क़यामत खेज मनाजिर, मजलूम अवाम अमन के मुंतज़िर, ज़मीन और फ़िज़ा से बदतरीन हमले।
تازہ بمباری میں 7 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں 61 شہادتیں ہوئیں، تعداد 65,344 تک پہنچ گئی۔ اسرائیلی حملوں کی وجہ سے غزہ سٹی سے نقل مکانی جاری، 5.5 لاکھ فلسطینی بے گھر ہو چکے۔ دوسری جانب حماس نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے نام خط لکھ دیا جس میں فلسطینی تنظیم کا 60 روزہ جنگ بندی زور اور یقین دلایا کہ وہ جنگ بندی کے بدلے آدھے یرغمالیوں کو رہا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ دوسری جانب القسام بریگیڈ نے اسرائیلی یرغمالیوں کی ویڈیو جاری کر دی جس میں وہ جنگ بندی کی اپیل کر رہے ہیں۔ وزیراعظم پاکستان کی امریکہ کے لیے اڑان، شہباز شریف 5 روزہ سرکاری دورے پر آج امریکہ پہنچیں گے۔ 26 ستمبر کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کریں گے۔ وزیراعظم مقبوضہ کشمیر اور فلسطین میں انسانی حقوق کی پامالیوں پر آواز اٹھائیں گے۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں علاقائی سلامتی، ماحولیاتی تبدیلی کے چیلنجز اور اقدامات پر بھی بات کریں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ سے اسلامی ممالک کے منتخب رہنماؤں کی ملاقات میں بھی شامل ہوں گے۔ دوست ممالک کے سربراہان اور دیگر اہم عالمی شخصیات سے سائیڈ لائن ملاقاتیں بھی متوقع۔ مختلف وزارتی اور اعلیٰ سطح کے اجلاسوں میں پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ آپ کو بتائیں کہ پاک سعودی عرب دفاعی معاہدے کے بعد تجارت اور سرمایہ کاری بڑھانے کا مشن، اکتوبر میں اعلیٰ سطح کے سعودی وفد کا دورہ پاکستان متوقع۔ وزارت تجارت کے ذرائع کا کہنا ہے سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کا دورہ پاکستان بھی خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا۔ انفراسٹرکچر، آئل سیکٹر اور ڈیجیٹل اکانومی میں بڑی سعودی سرمایہ کاری کا امکان۔ پاک سعودی بزنس فورم منعقد کیا جائے گا۔ وزارت تجارت کے ذرائع کے مطابق سعودی وفد کے دورے کے دوران پاک سعودی بزنس فورم منعقد کیا جائے گا۔ وزیر تجارت کی زیر صدارت جائزہ اجلاس میں بتایا گیا کہ دونوں ممالک نے تجارتی تعاون بڑھانے کے لیے روابط میں تیزی لانے کا فیصلہ کیا ہے۔ لبیک اور ارامکو پاکستان میں کاروبار کا آغاز کر چکے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان ماضی کے ایم او یوز پر پیش رفت کے لیے کوششیں بھی شروع کر دی گئی ہیں۔ حکومت کا پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان تاریخی دفاعی معاہدے پر پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینے کا فیصلہ، قومی اسمبلی کا اجلاس 29 ستمبر کو طلب کیا جائے گا۔ وزارت پارلیمانی امور نے سیشن بلانے کی سمری وزیر اعظم کو بھجوا دی۔ پارلیمانی ذرائع کے مطابق اجلاس 29 ستمبر کی شام 5 بجے بلانے کی تجویز دی گئی ہے۔ حکومت قومی اسمبلی کو پاک سعودی عرب دفاعی معاہدے پر اعتماد ملے گی۔ وزیر دفاع خواجہ آصف اس حوالے سے پالیسی بیان دیں گے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس 2 ہفتے جاری رہے گا۔ اجلاس میں معمول کا سرکاری ایجنڈا زیر بحث آئے گا۔ قانون سازی کے لیے مختلف بلز اور قائمہ کمیٹیوں کی رپورٹس پیش ہوں گی۔ پاکستان میں ہر منصوبے پر نواز شریف کا نام ہے۔ نواز شریف کی خدمت نکال دیں تو پیچھے کھنڈرات بچیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا ساہیوال میں تقریب سے خطاب، کہا سیلاب کے دوران پنجاب حکومت جاگ رہی تھی، پاکستان حرمین شریفین کا محافظ بن گیا، یہ بہت بڑا احساس ہے۔ پہلی میٹرو بس بنائی تو نواز شریف نے بنائی، پہلی اورنج لائن بنائی تو نواز شریف نے بنائی، پہلی موٹر وے بنائی تو نواز شریف نے بنائی، ایٹمی دھماکے کیے تو الحمدللہ نواز شریف نے کیے، پہلی ایکسپریس وے بنی تو نواز شریف نے بنائی۔ اگر پاکستان سے نواز شریف کی خدمت نکال دو تو کھنڈرات کے علاوہ کچھ نہیں بچے گا۔ ہمارا دوست ہے سعودی عرب، ہمارا محسن ہے سعودی عرب۔ پاکستان کے نصیب میں بھی یہ سعادت آئی کہ پاکستان بھی اپنے آپ کو خادمین حرمین شریفین کہہ سکتا ہے۔ وزراء کا کام ہے، وزیر اعلیٰ کا کام ہے کہ دکھ اور سکھ کی گھڑی میں اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعلیٰ جو ہے وہ حکمران ہوتا ہے، وہ عوام کا خادم ہوتا ہے، وہ دفتر میں پروٹوکول انجوائے کرنے کے لیے نہیں ہوتا۔ اس کو میں وزیر اعلیٰ نہیں سمجھتی، اس کو میں وزیر نہیں سمجھتی، اس کو بھی عوام کے ساتھ، عوام کے بیچ میں، ان کے دکھ میں، ان کے درد میں، ان کی خوشی میں، ان کی تکلیف میں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی کارروائی مکمل ہونے کے قریب۔ اڈیالہ جیل میں آج ہونے والی سماعت کے دوران آخری 2 گواہان کا بیان بھی قلم بند کر لیا گیا۔ 24 ستمبر کو آئندہ سماعت پر جرح کا عمل مکمل کر لیا جائے گا۔ اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمند کے روبرو نیب آفیسر محسن ہارون اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر FIA شاہد پرویز کا بیان ریکارڈ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ہی استغاثہ کے گواہان کی شہادت کا عمل مکمل ہو گیا۔ دونوں گواہان کے بیانات پر 24 ستمبر کو وکلائے صفائی جرح کریں گے۔ سماعت کے دوران بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو جیل سے عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس موقع پر بانی کی تینوں بہنیں اور بشرا بی بی کی بیٹی مہرالنساء بھی کمرہ عدالت میں موجود تھی۔
मिलिट्री कोर्ट के सजायाफ्ता मुल्जिमान को अपील का हक देने का हुक्म, 45 दिन में हुकूमत को कानून साजी की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में ट्रायल से मुतालिक हुकूमती इंट्रा कोर्ट अपीलों का तफसीली फैसला जारी कर दिया। आईनी बेंच ने 7 मई को इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर करते हुए मिलिट्री ट्रायल का 5 जजेस का फैसला कलअदम करार दिया था। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 68 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया। 5-2 के अक्सरियती फैसले में जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने 47 सफ़हात का इजाफी नोट लिखा। जस्टिस अमीन, जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल ने भी इजाफी नोट से इत्तफाक किया। जस्टिस जमाल खान मंदुखेल और जस्टिस नईम अफगान ने इख्तिलाफी नोट तहरीर किया था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस की सुप्रीम कोर्ट में आईनी दरख्वास्तें रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ात लगाकर वापस कर दी। ज़राए के मुताबिक रजिस्ट्रार ऑफिस ने एतराज़ उठाया है कि दरख्वास्तों में वाज़े नहीं किया गया इनमें कौन सा मफाद आमा का सवाल है। ऐसे कौन से बुनियादी हुकूक मुतासिर हुए कि आर्टिकल 184(3) का दायरा कार इस्तेमाल किया जाए। दरख्वास्त गुजारों ने ज़ाती रंजिश पर आर्टिकल 184(3) के गैर मामूली दायरा कार के तहत दरख्वास्तें दायर की। जुल्फ़िकार मेहदी केस ज़ाती रंजिश की बुनियाद पर आर्टिकल 184(3) की दरख्वास्त दायर करने की इजाज़त नहीं देता। जजेस ने आईनी दरख्वास्त दायर करने की ठोस वजह बयान की, न नोटिस के लिए फरीकैन की वजाहत की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस ने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के इख्तियारात के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में आईनी दरख्वास्तें दायर की थीं।